डियर व्यूवर्स और अजीज अतिबा कराम, मोहतरम सामीन, सर्दियों का मौसम अपने अरूज पे है और इस मौसम में हम अतिबा कराम अपने तिब के मुतल्लक जो बात करेंगे उसमें जो सर फहरिस्त है वो है सलाजीत। सर्दियों का एक अनमोल तोहफा है, अल्लाह ताला का एक ये हम पे ख़ास एहसान है कि उसने ये पहाड़ों से ये उसका जो रस होता है पहाड़ों का वो उसने निकाला ताकि इंसान उसको इस्तेमाल करें और उससे फ़ायदे उठाएं। तो नाज़रीन, इस वक्त मार्केट में बहुत से लोग जो है वो सलाजीत बेच रहे हैं। मैंने अभी सलाजीत मंगवाई है जनाब हकीम सज्जाद हैदर चिश्ती साहब से, जो ओकाड़ा से तलक रखते हैं। उनका मोबाइल नंबर है 0347 57 54721, 0347 57 54 721, हकीम सज्जाद हैदर चिश्ती साहब से। तो अभी मैं सलाजीत के बारे में इसकी पहचान कैसे करनी है और इसके क्या क्या फ़वाइद हैं उसके बारे में थोड़ी सी डिस्कस करूँगा। तो ये जो अभी सलाजीत है ये मैंने 50 ग्राम के पैकेट कुछ मंगवाए हैं। तो ये एक पैकेट अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये बिल्कुल नरम है, ऐसे बड़ी नरम है और खालस है। इसमें किसी किस्म की कोई रेत मट्टी की मिलावट नहीं है। इसमें ये पत्थरों में से निकालते हैं, रेत मट्टी की मिलावट होती है, इसको फिर मुसफ़ा करना पड़ता है। ये है मुसफ़ा सलाजीत, बिल्कुल साफ़ की हुई है। इसको मुसफ़ा कैसे करना है उसके बारे में बात करने की जरूरत नहीं है, जिससे आप मंगवाएंगे वो मुसफ़ा करके आपको भेजेगा। मैं अभी आपको इसकी पहचान बता रहा हूँ। इसकी पहचान के हमारे पास 3 से 4 तरीके हैं। सबसे पहले कि इसकी खुशबू गाय के पेशाब जैसी होती है। जो लोग गांव देहातों में रहते हैं वो उसकी स्मेल को समझते हैं। तो गाय के पेशाब जैसी इसकी स्मेल होती है। नंबर 2, इसका जायका जो है वो थोड़ा फीका हल्का सा मिठास वाला होता है, यानी थोड़ा फीका फीका और हल्का हल्का मिठास वाला होता है। नंबर 3 इसकी जो पहचान है वो कि ये इसको जब हम आग में रखेंगे, इसका कैमरा नीचे करें, जब हम इसको आग में रखेंगे तो ना ये धार बन के नीचे गिरेगी और ना ही जो है ये और आगे पीछे ये फैलेगी। अब ये वहां से ही डायरेक्ट बुखारात बन के ये ऊपर उड़ना शुरू हो जाएगी। अब देख रहे नाज़रीन, ना तो ये फैल रही है ना ही ये नीचे गिर रही है। अब ये लिक्विड बन गई है गर्म होके और यहीं से बुखारात बन के ऊपर आ रही है। अभी मुझे इसकी स्मेल आ रही है हल्की हल्की, लेकिन इसकी बिल्कुल जो है ना तेज़ बू नहीं होती। जब भी आप उसको गर्म करेंगे तो इसकी तेज़ बू नहीं आएगी। अगर तेज़ बू हो तो उसमें गुड़ वगैरह होता है। तो ये इसका जनाब इसकी देखें ये पहचान का यहीं पे बुलबुला बना है और यहीं से गैस बन के ये ऊपर उठ रही है। तो ये खालिस सलाजीत है। अच्छा, अब इसका मैं आपको अगला मरला बताऊं। ये देखें, ये धुआं देखें कैसे सामीन, ये ऊपर धुआं, ये डायरेक्ट धुआं बन के ऊपर उठती है। यानी कि और ये ना तो लिक्विड बनती है, ज़्यादा थोड़ी सी नरम होती है, लेकिन ज़्यादा लिक्विड भी नहीं बनती और नीचे धाने बन के भी नहीं गिरती, कतरे बन के गिरते, कतरे भी नहीं गिरते। अब जो इसका चौथा मैं आपको जो पहचान का तरीका बता रहा हूँ वो है इसको पानी में डालेंगे तो ये आस्ता आस्ता मुकम्मल हल हो जाएगी, पानी में मुकम्मल हल हो जाएगी। ना तो ये इसमें कोई आयल है जो ऊपर तैरेगा, ना ही इसमें कोई रेत है जो नीचे बैठेगी, ये मुकम्मल उसमें हल हो जाएगी। तो ये मेरे पास पानी का गिलास पड़ा हुआ है। तो ये देखें, ये अभी आस्ता आस्ता इसने ये रंग देना शुरू कर दिया है। तो नाज़रीन, ये अभी इसको हल होने में थोड़ा टाइम लगता है। ये इसको आप आराम से रखें कहो तो 15-20 मिनट, तो इस तरह ये आस्ता आस्ता ये हल हो जाती है। और ये मैंने इसको पहले हल करके चेक कर चुका हूँ। ये मैं थोड़ा सा आपको प्रैक्टिकल दिखा रहा था। तो नाज़रीन, हमारे जो मयार थे तिब के मुताबिक सलाजीत को चेक करने के, वो चारों मयार मैंने आपको बताए। इसका जायका, इसकी बू, इसको आग के ऊपर धुआं बन के उड़ना और पानी में डालेंगे तो ये आस्ता आस्ता मुकम्मल हल हो जाना। तो चारों मयार पर जो ये हमारी सलाजीत है हकीम सज्जाद हैदर चिश्ती साहब वाली, ये पूरी उतरी है, 100% खालिस है। और मुझे खुशी है कि इस वक्त तिब के मैदान में अच्छे लोग भी काम कर रहे हैं और खालिस चीज़ जो है अतिबा को मुहैया कर रहे हैं। अतिबा की बाज़ औक़ात दवाइयों में जो रिजल्ट नहीं होता उसकी क्या वजह होती है कि उनको चीज़ खालिस नहीं मिलती। नुस्खा ठीक होता है, हकीम की तशखीस भी ठीक होती है, लेकिन दवाई खालिस नहीं होती। तो ये बड़ा मसला है।
تو یہ اگر کسی کو سلاجید خالص چاہیے ہو تو حکیم سجاد حیدر چشتی صاحب اوکاڑا والے جو ہیں ان کا موبائل نمبر دوبارہ نوٹ کر لیں 0347 57 54 721۔ تو اب میں آپ کو اس کا ایک نسخہ بتاؤں، اس کو استعمال کیسے کرنا ہے۔ ویسے تو یہ دودھ میں آپ تقریباً کالی مرچ کے برابر دودھ میں ملا کے بھی اس کو روزانہ رات کو پئیں تو اس کا کمال رزلٹ ہے، لیکن میں آپ کو پہلے اس کے فائدے بتاؤں تو فائدوں میں اس کو آپ اس کا اگلا فارمولہ بھی بتاؤں گا کہ اس کو کس طریقے سے استعمال کرنا ہے۔ اس کے فائدوں میں ہے جی ہر قسم کے کوڑ جو گندے زخم ہوتے ہیں جو سالوں سال رستے رہتے ہیں ٹھیک نہیں ہوتے، کوڑ ناسور ان پہ کام کرتی ہے، ورم تحال، تلی کا بڑھ جانا، جگر کی سوجن، جگر کا ورم، پیٹ کی سوجن، بھوک کی کمی، قبض اور چربی کو یہ پگھلاتی ہے، موٹاپے کو کم کرتی ہے، ضعف جگر کو دور کرتی ہے۔ جن کا لوگوں کا پاؤں ٹھنڈے ہوتے ہیں سردیوں میں تو ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہوتے ہیں، ان میں ضعف جگر ہوتا ہے اور خون کی کمی بھی ہوتی ہے، تو ضعف جگر کو بھی دور کرتی ہے اور پیٹ کی گیس کو بھی یہ دور کرتی ہے۔ اچھا، شوگر والوں کے لیے بڑی مفید ہے یہ سلاجید۔ پیشاب کا زیادہ آنا، بار بار آنا، پیشاب میں شکر آنا یعنی گلوکوز کا خارج ہونا، مثانے اور پٹھوں کی کمزوری کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ یہ سیکس کی بڑی پاور دیتی ہے، زبردست مقوی باہ ہے اور دافع صورت ہے۔ صورت کا مطلب جو ٹائمنگ کی کمی کا مسئلہ ہوتا ہے اس کے لیے بہت اچھی ہے۔ جریان احتلام یعنی جو قطرے آتے ہیں اس کے لیے اور احتلام کے لیے بہت زبردست ہے۔ جیسے جریان احتلام کے لیے جو ہے اس کا ایک نسخہ جو ہم بناتے ہیں وہ بڑا میں آپ کو بتاؤں، دیکھیں یہ ہے جی کلی کو کشتہ کلی، یہ بھانگ میں تیار کیا ہوا کشتہ کلی ہے۔ کشتہ کلی یہ بالکل سفید رنگ کا پاؤڈر ہوتا ہے، کشتہ کلی۔ اچھا، اس میں جناب یہ جو سلاجید ہے یہ دونوں ہوگی برابر وزن، سلاجید اور کشتہ کلی دونوں برابر وزن۔ ان کو آپ خوب مکس کر لیں کھل میں، اور جب یہ بالکل یک جان ہو جائے تو یہ تھوڑا سا سخت بھی ہو جائے گا۔ تو اس کی آپ نے کالی مرچ سے تھوڑی سی بڑی، یہ کالی مرچ جتنی بھی ہو تو ٹھیک ہے، گولیاں بنا لیں۔ تو یہ ایک گولی آپ صبح اور شام دودھ کے ساتھ استعمال کروائیں تو پھر اس کا کمال دیکھیں۔ یہ خاص طور پہ جو ہے یہ جریان اور احتلام کے لیے، ٹائمنگ کی کمی کے لیے، مردانہ کمزوری کے لیے بہت زبردست ہے۔ اچھا، ایک خاص خیال رکھنا ہے، کئی لوگ کہتے ہیں جی سلاجید کھائیے رزلٹ نہیں ملا، کیونکہ وہ پرہیز نہیں کرتے، انہیں پتہ نہیں ہوتا۔ ترشی والی چیزیں، اچار وغیرہ، ان سے سختی سے پرہیز کرنا ہے، چائے نہیں پینی، دودھ اور گھی خوب استعمال کرنا ہے، چائے کی جگہ آپ دودھ استعمال کریں اور اس میں گھی ملا کے۔ تو انشاءاللہ یہ موسم سرما کا ایک نایاب تحفہ ہے، یہ اس موسم میں بڑی اہم چیز ہے، تو میں نے کہا کہ اپنے ناظرین کو بتا دوں اس کی پہچان بھی، اس کے فائدے بھی، اس کا نسخہ بھی۔ تو امید ہے کہ آپ لوگ اس سے بڑے مستفید ہوئے ہوں گے۔ اگر کسی کو سلاجید منگوانی ہے تو جناب حکیم سجاد حیدر چشتی صاحب سے میں سفارش کروں گا کہ آپ ان سے منگوائیں۔ میں نے ان سے منگوائی ہے، بہت اچھا اس کا رزلٹ ہے اور بڑی اعلیٰ کوالٹی اور خالص ہے۔ تو ان کا موبائل نمبر میں پھر بتا رہا ہوں 0347 57 54 721۔ تو اس کے ساتھ ہی اپنے بھائی ڈاکٹر حکیم سید رضوان شاہ گیلانی کو اجازت، اللہ حافظ۔